वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो बहुत सारे लोग जो हैं वो अपने घरों में बिल्लियां रखना पसंद करते हैं। कुछ लोगों को शौक़ होता है, कुछ लोग उनकी खूबसूरती की वजह से उनको रखना पसंद करते हैं। फिर भले वो पर्शियन कैट हो, स्ट्रे कैट हो या और भी दीगर दूसरी जो कैट्स आती हैं इंडिया या बांग्लादेश या और दीगर ममालिक में, तो वो लोग अपने घर में कैट्स रखना पसंद करते हैं। कुछ लोगों को डिप्रेशन होता है, कुछ लोग अपना अकेलापन जो है वो दूर करने के लिए कैट्स रखते हैं। तो ऐसी बहुत सारी वजूहात होती है जिनकी वजह से लोग कैट्स वगैरह रख रहे होते हैं। लेकिन आप लोगों को ये नहीं पता होगा कि साइंटिफिक कौन से ऐसे बेनिफिट्स हैं कैट रखने के, जो मैं आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाली हूँ। 11 ऐसे साइंटिफिक बेनिफिट्स आप लोगों को बताने वाली हूँ जिसको सुनने के बाद आप लोगों का दिल खुश हो जाएगा। और अगर आप लोगों ने अभी तक अपने घर में कैट्स नहीं रखे हैं तो अब आप लोग भी ज़रूर से अपने घर में कैट्स रखेंगे। वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगी कि अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं और आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो लाजमी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, और वीडियो को लाइक नहीं करा तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, ताकि आप लोग को मज़े मज़े की बातें बताती हूँ कि कैट से रिलेटेड, जिसको सुनने के बाद आपका दिल खुश हो जाएगा। जो सबसे पहला रीज़न है वो ये है कि अगर आप हार्ट के पेशेंट हैं, यानी कि अगर आपको हार्ट का प्रॉब्लम है, तो आपको घर में लाजमी से कैट्स रखनी चाहिए। घर में कैट्स रखने से और अपने करीब कैट रखने से हार्ट की जो प्रॉब्लम होती है वो कम से कम हो जाती है। साइंस का ये मानना है कि बिल्ली अगर आप अपने घर में पाल रहे होते हो तो उससे आपका डिप्रेशन भी कम से कम हो जाता है। और अगर आप किसी चीज़ को लेके उदास हो, परेशान हो, टेंशन में हो, तो ये सारी चीज़ें भी आपकी कम से कम हो जाती है, आपकी एंजाइटी कम से कम हो जाती है। देखा जाए तो बिल्ली जो है अगर आप घर में पाल रहे हो तो वो आपके हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। के बाद जो दूसरा बेनिफिट है वो ये है कि साइंस ये कहती है कि अगर आप अपने घर में बिल्ली पालते हो तो आप अपनी बिल्ली को प्यार करते हो, उसके करीब रहते हो, उसको अपने साथ साथ रखते हो, उसको अपने हाथ से खाना खिलाते हो, तो उनको ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद आती है। और अगर आपको भी डिप्रेशन होता है तो आपकी भी उससे बहुत ज़्यादा अटैचमेंट हो जाती है। कहा यह जाता है कि इनके बालों के अंदर एक ख़ास तरह के बैक्टीरिया होते हैं जो इंसानी डिप्रेशन को कम करने के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद होते हैं। अगर आपको डिप्रेशन है या आपको एंजाइटी है तो आप अपने घर में बिल्ली लाजमी रखना। आपको काफ़ी असरात ये दिखेंगे कि आप अपनी बिल्ली के साथ जब खेलोगे, उसे अपने हाथ से खाना खिलाओगे, उसे पानी पिलाओगे, उसके साथ उसकी केयर करोगे, उसे प्यार करोगे, तो आपको खुद ब खुद इसका फ़ायदा नज़र आना स्टार्ट हो जाए। इसके साथ साथ अगर आप अपनी बिल्ली को अपने पास सुलाते हो या अपने पास लिटाते हो तो उससे इंसान का जो डिप्रेशन होता है वो कम से कम हो जाता है। और साथ में जो आपकी कैट होती है वो भी बहुत ज़्यादा खुश रहती है। जो तीसरा बेनिफिट है वो ये है कि एक तो बिल्ली ऐसा जानवर है जो बहुत जल्दी हर किसी से दोस्ती कर लेती है। खुसूसन देखा जाए तो बच्चों के साथ तो उसकी दोस्ती बहुत जल्दी हो जाती है। जब वो बच्चों के साथ रहती है, उनके साथ खेलती है, तो बच्चे भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, बहुत इंजॉय करते हैं। बिल्ली से बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं बच्चे, और बिल्ली भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। इसके साथ साथ बच्चों के अंदर जो है वो जिम्मेदारी का एहसास पैदा होता है, और उनको ये भी पता लगता है कि अगर आप अपने घर में एक बिल्ली पाल रहे हो तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस तरह उठाई जाती है और जानवरों के साथ कितना अच्छा सलूक करना चाहिए। इसके साथ साथ ये भी फ़ायदा होता है कि गैर ज़रूरी जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनसे भी आपके बच्चे बचे रहते हैं। आज जो चौथी टिप है वो तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, और बहुत सारे लोग इस चीज़ से सफ़र कर रहे हैं कि उनके बच्चे जो हैं वो बड़े हो चुके हैं और उनको टाइम नहीं देते। जैसे कि आजकल का दौर चल रहा है कि बच्चे फ़ोन में इतने ज़्यादा घुसे होते हैं कि वो अपने माँ बाप या अपने आसपास के लोगों को इतनी ज़्यादा अटेंशन नहीं देते। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने घर में एक किटन ले आएँ जो आपके अकेलेपन को दूर कर देगा। साथ खेलने में, कूदने में, खाने में, हर चीज़ में जब आप उसको टाइम देंगे तो आपको वक्त का पता भी नहीं चलेगा, और किसी भी बीमारी या किसी भी टेंशन से आपको निजात भी मिल जाएगी। साथ साथ जब आप बिल्ली लेकर आते हैं, उसको टाइम देते हैं, उसके साथ खेलते हैं, उसके साथ आपकी अटैचमेंट हो जाती है, तो उसके बाद आपको अकेलापन भी महसूस नहीं होता, आपको उदासी भी महसूस नहीं होती है, आपको एक अटैचमेंट सी हो जाती है अपनी बिल्ली के साथ। सारे लोग ये सवाल करते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं वो बिल्ली के साथ खेलते हैं हमारी, तो उनको कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, कोई एलर्जी नहीं होगी। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि काफ़ी सारे बच्चे जो होते हैं, अगर वो शुरू से उनके घर में किटन्स हो और वो उनके साथ खेलते कूदते हों और उनके साथ ही वो पले बड़े होते हैं, तो उनको कोई अस्थमा वगैरह की शिकायत नहीं होती है, उनको कोई एलर्जी वगैरह नहीं होती है। ये सारी मिथ होती है जो बोला जाता है कि अस्थमा हो जाता है। अगर अस्थमा होना होता तो पहले से ही होता है। कैट से ये सारी चीज़ें नहीं लगती। साथ ही साथ उनकी इम्यूनिटी पावर जो
جو ہوتی ہے وہ بھی اسٹرانگ ہو جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بلی کو پالنے کے اتنے سارے فوائد ہیں، جن میں سے ایک یہ ہے کہ آپ کے جو بچے ہوتے ہیں اور جو گھر کے بڑے ہوتے ہیں ان سب کے اندر یہ جذبہ پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ اچھا حسن سلوک کرنا اسٹارٹ کر دیتے ہیں، اور ایک ذمہ داری آ جاتی ہے ان کے اندر کہ ان کو ہر چیز کا خیال رکھنا ہوتا ہے، اپنے کٹنس کے کھانے کا، پینے کا، ان کے ٹریٹمنٹ کا، ہر چیز کا۔ اس کے ساتھ ساتھ بلی کے صورت میں ان کو ایک ہمدرد اور حسین ساتھی بھی مل جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو کیٹس کو گھر میں رکھنے سے آپ لوگ اسٹریس فری ہو جاتے ہو۔ یہ چیز تو میں نے خود بھی ایکسپیرینس کری ہے۔ بیسکلی مجھے تھائرائیڈ ہے اور مجھے بہت زیادہ ڈپریشن رہتا تھا، اور جب سے میں نے اپنے گھر میں کیٹس رکھنا اسٹارٹ کری ہیں مجھے کافی حد تک جو ہے وہ ڈپریشن ختم ہو چکا ہے، اور کافی حد تک جو ہے وہ انزائٹی ختم ہو چکی ہے، کیونکہ میں نے ایک رسپانسبلٹی اٹھائی ہے جس کو میں اچھی طریقے سے نبھاتی ہوں، ان کی کیئر کرتی ہوں، ان کے ساتھ رہتی ہوں، کھیلتی ہوں، ان کو اٹینشن دیتی ہوں، تو وہ لوگ بھی مجھے اٹینشن دیتے ہیں، جو کہ ایک بہت اچھی چیز ہے اگر آپ بھی اسٹریس فری رہنا چاہتے ہو تو۔ لوگوں نے اکثر یہ چیز دیکھی ہوگی کہ جب آپ اپنے کیٹ کو پیار کرتے ہو، اس کے قریب جاتے ہو، تو وہ ایک طریقے کی آواز نکالتی ہے جس کو کافی سارے لوگ بولتے ہیں کہ اس کے موٹر چل رہی ہوتی ہے، تو وہ اس کا یہ احساس ہوتا ہے، وہ یہ بتاتی ہے کہ وہ بہت زیادہ ریلیکس فیل کر رہی ہے آپ کے ساتھ اور آپ کے ساتھ بہت خوش ہو، اور وہ آواز سن کر آپ لوگ بھی کافی ریلیکس فیل کر رہے ہوتے ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہی وقت گزرتا جاتا ہے اور آپ اپنی بلی کی فیلنگز کو سمجھتے جاتے ہو، ویسے ہی آپ کی بلی بھی آپ کو سمجھتی جاتی ہے، اور پھر آپ ادھر ادھر 2 منٹ کے لیے بھی اس کی آنکھوں سے اوجھل ہوتے ہو تو وہ آپ کو ڈھونڈتی ہے، آپ کو تلاش کرتی ہے۔ بلی ایک ایسا جانور ہے کہ اگر وہ اپنے مالک سے دور ہو جائے، وہ 1 سال بعد بھی اپنے مالک کو دیکھے گی تو وہ پہچان جائے گی، اور وہ بہت قریب ہو جاتی ہے اپنے مالک کے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اگر آپ کو کسی بات پہ غصہ آ جاتا ہے، یا آپ کسی کے ساتھ لڑ رہے ہوتے ہو، یا ڈانٹ رہے ہوتے ہو، غصہ کر رہے ہوتے ہو، تو آپ کی بلی آپ کے پاس آئے گی اور وہ آپ کو ریلیکس کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ بیسکلی یہ بلی کا ایک دوستانہ انداز ہوتا ہے آپ کے ساتھ اپنی فیلنگز شیئر کرنے کا، اپنا پیار شیئر کرنے کا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی ایک بہت بہترین فائدہ ہوگا کہ بلی ایک شکاری جانور ہے۔ جب ہمارے گھر میں بلی آ جاتی ہے تو ہمارے گھر کے جو کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں یا چوہے وغیرہ جو گھر میں گھوم رہے ہوتے ہیں وہ چھپنا شروع کر دیتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ بلی جو ہے وہ ان کا شکار کرتی ہے۔ ان کو، بلیوں کو جو ہے نا، وہ ان کی اسمیل سے اندازہ لگ جاتا ہے کہ کہاں کون سا کیڑا مکوڑا ہے، یا کون سا چوہا یا کون سا جانور گھوم رہا ہے، کیونکہ ان کی جو سینس پاور ہوتی ہے یا ان کی سونگنے کی جو پاور ہوتی ہے وہ کافی زیادہ تیز ہوتی ہے۔ تو آپ کو اس سے یہ بھی فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کے گھر میں جو کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں وہ بھی غائب ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے بعد لاسٹ بات یہ کہ جس گھر میں بلی پالی جاتی ہے اس گھر کے لوگوں کی جو فزیکل ہیلتھ ہوتی ہے وہ کافی اچھی ہو جاتی ہے، وہ سست نہیں رہتے، کافی ایکٹیو ہو جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو اپنی بلی سے بہت زیادہ پیار ہوتا ہے، وہ ان کی بہت زیادہ کیئر کرتے ہیں، ان کے آگے پیچھے بھاگتے ہیں، ان کو کھانا کھلاتے ہیں، ان کا لٹر ٹھیک کرتے ہیں، تو اس طریقے سے ان کی فزیکل ہیلتھ کافی اچھی ہو جاتی ہے۔ اور اگر ان کو اوور تھنکنگ کی بھی پرابلم ہے تو وہ چیزیں بھی دور ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ صرف اپنی بلی کے بارے میں سوچتے ہیں، اس کے علاوہ وہ اور کسی چیزوں کے بارے میں نہیں سوچتے۔ تو ایسے تو بہت سارے فائدے ہیں بلی رکھنے کے، لیکن ان میں سے کچھ ایسے ریزنز تھے جو میں نے آج آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرے ہیں۔ اگر آپ لوگ بھی بلی رکھنے کا سوچ رہے ہیں تو لازمی سے رکھیں، اس کو بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے آپ لوگ۔